बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तमारी सी रहा प्रोग्राम मैरान क्लिनिक ऐं आऊं आहियां डॉक्टर फारूक टालपुर। प्रोग्राम जी शुरुआत बिटाई साईं जी अमर सेठ सां त अघाई सघा थिया जे वेठा पट वेझनि। व्यूअर्स, असां जेकॾहिं हाइपरटेंशन जी ॻाल्हि कयूं था त इहो हिकिड़ो अहिड़ो मर्ज़ आहे जंहिंखे साइलेंट किलर या ख़ामोश कातिल चई सघिजे थो। ही उहा बीमारी आहे जेका घणो करे आम तौर ते कंहिं माण्हू खे ख़बर नाहे पवंदी त हू हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर जो शिकार थी रहियो आहे। ऐं हाई ब्लड प्रेशर जे शिकार थियण दौरान जेकॾहिं इहा ख़बर नथी पइजी सघे त इहा हिकिड़ी अहिड़ी बीमारी आहे जेका ख़ामोश कातिल जो किरदारु अदा करे सघे थी। हाइपरटेंशन इन हवाले सां इन करे बि इम्पॉर्टेंट आहे जो इन में माण्हुनि जे जान वञण जो ख़तरो पंहिंजी जाइ ते मौजूदु रहे थो। इन हवाले सां अवेयरनेस ॾियण जे लाइ पूरी दुनिया में 17 मई या 17 मई ते पूरी दुनिया में हिन जी अवेयरनेस जे लाइ ख़ासि तौर ते वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे सेलिब्रेट कयो वञे थो ताकी माण्हुनि खे इन हवाले सां आगाही ॾेई सघिजे त तव्हां पंहिंजी हाइपरटेंशन खे या हाई ब्लड प्रेशर खे कीअं कंट्रोल करे या डायग्नोस कराए सघो था। हाइपरटेंशन ख़ासि कर 40 या 45 इयर्स 50 इयर्स खां पोइ जी बीमारी आहे, पर हिन वक़्तु जेकॾहिं असां ॾिसूं था त इहा बीमारी नौजवाननि में बि ॾिठी वञे पई। इन हवाले सां इन जी जेका अवेयरनेस आहे या इन जी जेका रोकथाम आहे या इन जो बचाव आहे या हिन जे इलाज जे हवाले सां कहिड़े कहिड़ी दवा या कहिड़े कहिड़े उपाउ वठण जी ज़रूरत आहे, इन हवाले सां अॼु असां गुफ़्तगू कंदासीं त हाइपरटेंशन खां असां पंहिंजो पाण खे कीअं महफ़ूज़ रखी सघूं था ताकी असां पंहिंजी ज़िंदगी सेहतमंदीअ सां गुज़ारे सघूं। इन हवाले सां गुफ़्तगू करण जे लाइ अॼु जेका महिमान शख़्सियत मूंसां गॾु आहे उहे आहिनि डॉक्टर शौकत मेमण। डॉक्टर शौकत मेमण कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट आहिनि ऐं पाण कमु कनि था हिलाल अहमद हॉस्पिटल में। अॼु उन्हनि सां पाण गुफ्तगू कंदासीं हाइपरटेंशन के हवाले से। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आपको वेलकम करता हूँ इस शो में। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा, अब मुझे काइंडली ये बताइएगा कि एक तो ये जो हाइपरटेंशन है या जो हाई ब्लड प्रेशर है इसे खामोश कातिल या साइलेंट किलर क्यों कहा जाता है? साइलेंट किलर और खामोश कातिल कहने का मकसद ये है कि तकरीबन 70% लोगों में, यानी अगर 100 अफराद को ब्लड प्रेशर की बीमारी एग्जिस्ट कर रही है, यूजुअली जो 40 ईयर्स के बाद एग्जिस्ट करना शुरू करती है, 35 आज तो आपने जैसे बताया कि ये यंग एज में भी आना शुरू हो गया है। इसके बहुत से महरिकात हैं, लेकिन 40 ईयर्स को अराउंड हम इसको कंसिडर करते हैं कि इस उम्र में आना शुरू हो जाता है। 70% अफराद में ये कोई सिम्टम्स ही नहीं देता, यानी कोई अलामत नहीं, कोई अलामत, ज़ाहिरी अलामत जिसको हम कहते हैं डिस्क्राइब कर सके कि ये अलामत हुई है जिसकी बेस पर हम इसको डायग्नोज करें कि ब्लड प्रेशर, या मरीज जाग जाए कि मुझे ब्लड प्रेशर की बीमारी आना शुरू हुई है, मुझे ये अलामत आ गई है। ठीक है, तो मोस्ट ऑफ द टाइम ये अलामत देता ही नहीं है। 30% लोगों में ये अलामत देता है, शदीद दर्द शुरू हो गया सर का, कि डबल नज़र आना शुरू हो गया, कानों में घंटियाँ बजना शुरू हो गई, चिड़चिड़ापन आ गया है, यूरिन थोड़ा कम आना शुरू हुआ, गर्दन में दर्द हो रहा है। तो मुख्तलिफ तरीके से प्रेजेंट कर सकता है, लेकिन क्या है कि मोस्ट ऑफ द टाइम कोई अलामत जाहिर नहीं होती, जिसको कहते हैं ना सिग्निफिकेंटली कोई चीज़ आ जाए, ऐसा कुछ नहीं होता। अच्छा, मुझे ये बताइए डॉक्टर शौकत के हाई ब्लड प्रेशर से क्या क्या कॉम्प्लिकेशन से क्या क्या नुकसान हो सकते हैं? हाई ब्लड प्रेशर साइलेंट किलर कहा जाता है इसलिए कि ये बसा औकात वो अपनी जो नुकसान पहुंचाता है उस कॉम्प्लिकेशन के साथ प्रेजेंट करता है। जैसे किसी के गुर्दे ख़राब हो गए, मालूम हुआ कि यूरिन के किडनीज़ के टेस्ट कराएं, गुर्दे ख़राब हो पड़े, क्यों है? जब हम महरिकात में गए, इसकी वजह ढूंढने की कोशिश की तो मालूम हुआ ये ब्लड प्रेशर था जो काफ़ी अरसे से एग्जिस्ट कर रहा था और इसने इसको डैमेज कर दिया। दूसरा है फालिज पड़ना, तीसरा है हार्ट अटैक होना, चौथा है आंखें ख़राब होना, पांचवा है पेरिफेरल वेसल्स के अंदर डैमेज होना, गैंग्रीन, ये सारी चीज़ें हमने सुना होगा, पाँव काटना पड़ गया। तो ये एक भौचाल की तरह है। ठीक है, और इसके भौचाल के फटने की 5 मेन जगह ये वाली हैं: दिल, दिमाग, आँखें, गुर्दे और पेरिफेरल वेसल्स। ये कहीं से भी फट सकता है। अगर शुरू में डायग्नोसिस ना हो, अगर शुरू में डायग्नोसिस हो जाता है तो फिर तो आसानी है। इन सब जो टारगेट ऑर्गन कहलाते हैं ये,
تو پھر یہ ٹارگٹ آرگن ڈیمیج ہونے سے بچ جاتے ہیں اگر انیشل اسٹیج میں. اور جیسے کہ آپ نے بتایا کہ 17 مئی کو جو ہائپر ٹینشن ڈے منانے کا مقصد ہی ہے کہ لوگوں میں یہ آگاہی پیدا کی جائے کہ معلومات ایسی ہوں کہ ان کو پتہ ہو کہ بلڈ پریشر 40 سال کی عمر کے ارد گرد تمام افراد کسی اور سلسلے میں بھی ڈاکٹر کے پاس جائیں, اپنا بلڈ پریشر ضرور چیک کرائیں. ٹھیک ہے, تاکہ وہ اندھیرے میں نہ رہ جائیں. ٹھیک ہے. اچھا, اب ایک تو ہماری باڈی میں جو بلڈ کا پریشر ہے, جو کہ دل اس کو پمپ کرتا ہے, وہ تو پریشر تو ہے نا. اب اس میں ایک تو لو بلڈ پریشر آ جاتا ہے, ایک ہائی بلڈ پریشر آ جاتا ہے. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں, بلکہ ہمارے ویورز بھی یہ جاننا چاہیں گے کہ ایک جو نارمل بلڈ پریشر ہے باڈی کا, وہ کتنا ہے, اور ہائی بلڈ پریشر کو ہم کہاں پر ٹارگٹ کرتے ہیں؟ گڈ. یہ واقع میں اگر مختلف سوسائٹیز کی بات کرتے ہیں, آلموسٹ کوئی 16 یا 17 سگنیفیکنٹ جو کہ اتھینٹک سوسائٹیز ہیں جن کو ریلائبل سمجھ کے اس کو فالو کیا جاتا ہے. تمام سوسائٹیز اس بات پہ ایگری ہیں کہ 140 اوپر والا یعنی سسٹولک بلڈ پریشر اور 90 نیچے والا جس کو ڈائسٹولک بلڈ پریشر کہتے ہیں, یہ اس رینج پہ آئے یا اس سے تجاوز کر جائے, اس کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. آئدر لائف اسٹائل موڈیفیکیشن اور اینٹی ہائپرٹینسو میڈیسنز. ٹھیک ہے. آج سے اگر ہم 15 سال پہلے چلے جائیں یا 20 سال پہلے چلے جائیں تو بلڈ پریشر کی جو ہائی بلڈ پریشر کی ڈیفینیشن تھی, پرٹیکولرلی سسٹولک بلڈ پریشر کی ڈیفینیشن یہ تھی کہ 100 پلس ایج, اگر کسی کی عمر 70 سال ہے تو سسٹولک بلڈ پریشر 170 تک بھی کاؤنٹ ہوتا تھا نارمل. اوکے. لیکن بعد میں لازمیات اویئرنیس ہوتی ہے, ریسرچ ہوتا ہے, تو سب چیزوں نے پروو کیا کہ 140 کے اوپر جس کا بھی بلڈ پریشر ہے, اس نے کسی نہ کسی لیول پہ آگے جا کے ٹارگٹ آرگن کو ڈیمیج کیا ہے. ٹھیک ہے. تو ہمارا اب جو مختلف سوسائٹیز, امریکن سوسائٹیز, کینیڈینز, جتنی بھی پاکستان, آل ایگریڈ کہ 140/90 از آور ٹارگٹ. ٹھیک ہے. اس سے نیچے رہنا ضروری ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اب ہم اس کی ٹریٹمنٹ پہ یا اس کی لائف موڈیفیکیشن پہ بھی بات کریں گے, لیکن میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ بلڈ پریشر, ہائی بلڈ پریشر کی وجوہات کیا کیا ہیں؟ وجوہات 5 سے 10% لوگوں میں بلڈ پریشر کی وجوہات ہوتی ہیں, صرف 5 سے 10%. لیکن یہ اتنی لمیٹڈ ہے کہ اس کی وجہ ہے, یعنی باقی 90% 90-95% میں کوئی وجہ ہی نہیں ہوتی. اس کا نام دیا گیا اسینشل ہائپر ٹینشن یا پرائمری ہائپر ٹینشن. یہ وجہ نہیں ہے, یہ موروثی چل رہا ہے, اس طرح کے سلسلے چل رہے ہوتے کہ موروثی چل رہا ہے کسی سلسلے میں, ان کو بلڈ پریشر ہو جاتا ہے. جینیٹکس میں ان کو ہو رہا ہے, 40 سال کے بعد بلڈ پریشر آ جاتا ہے, اسینشل ہائی بلڈ پریشر. اس کی باقاعدہ تھیوریز ہیں مختلف, لیکن کیا باقاعدہ اس کے اگر وجہ پہ جائیں تو اس کی کوئی وجہ نہیں ہے. لیکن 5 سے 10% افراد میں جو وجوہات ہیں اس میں کڈنی ڈیزیز ہیں, ہارمونل ڈیزیزز ہیں, اس طرح کی ڈیزیز ہیں, انڈوکرائنل ڈیزیز ہیں, دل کی اپنی بیماریاں بھی یہ سارا کچھ کر سکتی ہیں. تو 5 سے 10% افراد میں صرف پرٹیکولر, جیسا آپ نے ینگ ایج میں کہا, ینگ ایج کے اندر ہم بلڈ پریشر کی بات کرتے ہیں تو زیادہ تر سیکنڈری بلڈ پریشر ہی ہوتا ہے. جن کی وجوہات ہوتی ہیں اس بلڈ پریشر کا نام دیا گیا سیکنڈری ہائی بلڈ پریشر. جس کی وجوہات نہیں ہوتی ان کو کہتے ہیں پرائمری ہائی بلڈ پریشر. ٹھیک ہے. تو کڈنی میں اسٹون نکل آیا, معلوم ہوا بلڈ پریشر کافی عرصے سے چل رہا تھا, اس کا الٹرا ساؤنڈ کرا تو کڈنی کا اسٹون نکل آیا, اسٹون کو ٹھیک کیا, اس کا بلڈ پریشر ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے. تو یہ سیکنڈری ہائی بلڈ پریشر جس کی وجوہات ہوتی ہیں وہ صرف 5 سے 10% افراد میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اب کوئی زمانہ تھا کہ اس زمانے میں یہ کہا جاتا تھا کہ جو دل کے امراض ہے یا ہائپر ٹینشن ہے یا ہائی بلڈ پریشر ہے یہ امیروں کی بیماری ہے, اور پھر یہ اب تو یہ پتہ چلا کہ نہیں, اب تو یہ بلڈ پریشر اور دل کے امراض کسی میں بھی ہو سکتے ہیں. تو اس حوالے سے بات کروں گا. مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد جب واپس آؤں گا تو اس ٹاپک پہ بات کریں گے. ویورز, پروگرام میں ننڈی سائی جلدی تھا ملوں ایسا سکت رہے جو.
वेलकम बैक व्यूअर्स प्रोग्राम में नंढड़ी साई खां ॿियो हिकु दफ़ो ॿीहर हाज़िर आहियूं ऐं असां गुफ्तगू कयूं पिया हाई ब्लड प्रेशर या हाइपरटेंशन ते। शौकत साहब ये बताइएगा कि पिछले ज़माने में ये कहा जाता था कि ये अमीरों की बीमारी है, लेकिन अब तो ये सबको हो रहा है, तो क्या पहले ये वाकई अमीरों की बीमारी थी और अब ये सब में आ गई है, और उसकी अगर आ गई है तो क्या वजूहत है? सही है, पहले यही था वाकई में कि ये अमीर तबके की बीमारी काउंट होती थी। सबब ये था कि सेडेंटरी लाइफ स्टाइल होता है अमीर तबके का, खाना पीना है, कोई एक्सरसाइज नहीं है, स्ट्रेसफुल है लाइफ। यही सारा सिस्टम अब गरीबों में भी हो गया है। किसी के पास भी जाएं, कोई छोटा मोटा काम है, गरीब पहले ही होता था कि एक 4-5 किलोमीटर का भी कोई काम होता था वो अपने पाँव के जरिए जाता था, पैदल चलता था, पैदल चलना पसंद करता था। खाने पीने में एहतियात होती थी। अब स्ट्रेस, लोड शेडिंग, ये स्ट्रेस, दूसरी चीज़ों के स्ट्रेस, कोई एक्सरसाइज नहीं है। आपकी डाइट देखें तो एयर पोल्यूशन है, वाटर पोल्यूशन, सारी पोल्यूशन इतनी है कि हमने डाइट के अंदर भी देखे कि मिलावटें हैं और सारी जो चीज़ें चल रही हैं, आप सब इल्म है। बिल्कुल स्मोकिंग है, तो हमारी रोड साइड पे देखें तो गाड़ियों का धुआं, ये सब मिल के जो मैंने कहा ना हाइपोथेसिस है कुछ ब्लड प्रेशर के प्राइमरी के, वो हाइपोथेसिस यही वाले ही हैं कि स्मोकिंग है। ये सारी चीज़ें क्या करती हैं कि कोलेस्ट्रॉल और बहुत सी चीज़ें जो आपके शरीयान में जमाती हैं, जिसकी वजह से शरीयान का मुंह तंग हो जाता है। ब्लड प्रेशर का मकसद ही है कि ब्लड प्रेशर का मकसद है कि दिल जो पंप करता है और वाइटल आर्गन को परफ्यूज करता है, खून पहुंचाता है, इसको ब्लड प्रेशर कहते हैं। ये नॉर्मल से तजावुज करता है तो हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं। तो हर ऑर्गन को पहुंचाना है। तो जब शरीयान का मुंह तंग हो जाता है तो वाइटल आर्गन को पहुंचाने को उसको ताकत या जोर ज़्यादा लगाना पड़ता है दिल को, क्योंकि इसका मुंह तंग है और वाइटल ऑर्गन आखिरी के खुलियत तक वो खून पहुंचता नहीं है, उसको जोर लगाना पड़ता है। तो शरीयान के अंदर चर्बी जमने का प्रोसेस एनहांस हो जाता है, तेज हो जाता है। ये आजकल प्राइमरी हाई ब्लड प्रेशर की थ्योरी है। बाकी सेकेंडरी की वजूहत तो मैंने पहले ही बताई थी। तो लाइफ स्टाइल आजकल जो है ऑलमोस्ट सेम हो गया सबका, कि सेडेंटरी लाइफ स्टाइल, कोई पार्क नहीं, कोई एक्सरसाइज नहीं, बैठे रहते हैं, खाना है, बैठना है, बस ये काम है, चाहे अमीर हो कि चाहे गरीब हो। अच्छा, हम ये वाकई देखते हैं कि जब हम ट्रैवल कर रहे होते हैं तो जो होटलें खुली होती हैं वहाँ पर लोग बड़ी तादाद में बैठे हुए होते हैं और चाय और मुख्तलिफ जो अशिया जो इस्तेमाल कर रहे होते हैं, और कोई उठने बैठने का, एक्सरसाइज का कोई काम नहीं होता। तो ये एक वजह ये भी है हाइपरटेंशन की। अच्छा, अब काइंडली इस पे भी ज़रा थोड़ी सी रोशनी डालिएगा कि ये जो हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर है और लो ब्लड प्रेशर है, वो दोनों एक ही तरह के ख़तरे वाली बातें हैं, या लो ब्लड प्रेशर में थोड़ा सा ख़तरात कम है? लो ब्लड प्रेशर एक्चुअली कोई ऐसे एंटिटी है नहीं। लो ब्लड प्रेशर सच कंडीशन, मुख्तलिफ कंडीशन से लिंक्ड होता है। ओके। और वो एक्यूटली आता है और एक्यूटली ठीक हो जाता है, नहीं होता तो ट्रबल करता है। लो ब्लड प्रेशर जो हम डेफिनेशन में काउंट करते हैं लाइक ए फायर, जैसे बहुत ज़्यादा आग लगी हुई है, इसको नहीं बुझाया उसी वक्त तो फिर उसने नुकसान कर देना है। हाई ब्लड प्रेशर अगर ग्रेजुअली हाई ब्लड प्रेशर होता चला गया किसी को, तो कुछ अफराद का ब्लड प्रेशर जो हम प्रैक्टिस में नोट करते हैं, आपने भी बहुत दफ़ा नोट किया, 200 पे बंदा चल रहा है आराम से और एक 180 पे फारिज पड़ गया। तो टॉलरेंस वेसल्स का अलग अलग लोगों में अलग अलग होता है। लेकिन लो ब्लड प्रेशर एज सच कोई एंटिटी नहीं है। जैसे किसी वजह से किसी को लूज मोशन है, लो हो गया ब्लड प्रेशर, एंटी हाइपरटेंसिव का डोज गलती से डबल ले लिया, किसी को ज़्यादा ब्लीडिंग हो गई, पर्सपायरेशन यानी पसीना बहुत आ गया गर्मी के अंदर, यानी किसी वजह से वॉल्यूम डिप्लीशन हो जाए या कोई ब्लड लॉस हो जाए, वो ब्लड प्रेशर। लो ब्लड प्रेशर की डेफिनेशन एक्चुअली ये है कि 100 से नीचे सिस्टोलिक और 65 से नीचे डायस्टोलिक। ठीक है। ये ब्लड प्रेशर के नीचे इससे चला जाता है, इसको हम लो ब्लड प्रेशर। बहुत से अफराद 100 ब्लड प्रेशर देखते हैं और क्लेम कर देते हैं कि लो ब्लड प्रेशर हो गया। 100 सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर पे आपके जो वाइटल ऑर्गन्स हैं, दिल, गुर्दे, आंखें, किडनीज और ये अपने दिमाग, तो ये सब परफ्यूज आराम से हो सकते हैं। ओके। इससे नीचे जाता है तो फिर रिस्क शुरू हो जाता है। ठीक है। यानी इसमें कोई लो ब्लड प्रेशर में कोई इतना रिस्क फैक्टर नहीं है कि जितना हाइपरटेंशन में है, और अगर ब्लड प्रेशर बढ़ जाए तो इंसान किसी खतरे में आ जाता है। अच्छा, अब मुझे ये बताइएगा कि आप क्या एडवाइस करते हैं
کہ کس ایج میں اور کیا کوئی محسوس ہو, کوئی علامت ہو کہ یا کوئی بغیر علامات کے بھی ہمیں اپنا بلڈ پریشر فریکوینٹلی چیک کروانا چاہیے؟ ابھی جو 3-4 سال پہلے جو ورلڈ ہائپر ٹینشن ڈے تھا, اس میں یہی ٹارگٹ تھا کہ آپ اپنے ڈیجٹ کو یاد رکھیں. یعنی کہ ہر شخص, جیسے کہ اگر اس دن کو اگر ہم کاؤنٹ کرتے ہیں کہ آج سب نے اس دن کو بہتر طریقے سے منانا ہے, اس کا مطلب ہے جو افراد بھی ہے اپنا بلڈ پریشر آج ضرور چیک کریں. ٹھیک ہے, اپنا بلڈ پریشر ضرور چیک کروائیں اور اس کو ڈیجٹ کو یاد رکھیں کہ آج میں نارمل کنڈیشن میں ہوں اور میرا بلڈ پریشر 130 اور 80 ہے. ٹھیک ہے, سے اور ایک شخص ایسا ہے جو کہتا ہے میرا بلڈ پریشر آج میں بالکل ٹھیک ہوں, 110 اور 70 ہے. 110-70 بھی نارمل ہے, وہ بھی نارمل ہے. اب 110 اور 70 والا 6 مہینے بعد اس کو سر میں درد ہو رہا ہے, کسی اور وجہ سے سمجھ رہا ہے کہ سٹریس ہوا ہے, اور بلڈ پریشر چیک کروانے گیا, اس کا 135 اور 85 ہے. پرانا 110 اور 70 ہے, 135 اور 85 ہے. اس کا مطلب ہے 15 ادھر بڑھ گیا ہے اس کا, اور 15 ادھر بڑھ گیا, اوپر بڑا ہے. تو اس کا مطلب اب اس کو تھوڑا سا جاگ جانا چاہیے. رسک نہیں ہوا ابھی شروع, ٹھیک ہے, لیکن یہ جاگنے کا وقت شروع گیا. تو نو یور نمبر, یہ ایک ٹارگٹ تھا ہمارا پچھلی دفعہ کا سلوگن. اس دفعہ کا جو سلوگن ہے وہ یہ کہ چیک یور بلڈ پریشر, کنٹرول اٹ. جب بھی آپ چیک کریں, اگر آپ کا 140 سے اوپر, اس کو کنٹرول کریں. ٹھیک ہے, ڈاکٹر کرے گا, آپ کا معاونت تو ڈاکٹر کرے گا. ڈیفینیٹلی بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھیں تاکہ آپ ایک سہولت والی زندگی گزار سکیں. کیونکہ بلڈ پریشر سے کوئی یہ نہیں, جان تو کسی بھی بیماری سے جان جانے کا کوئی کلیم نہیں کر سکتا. جس کا لکھا ہوا ہے وہ اس وقت جانا ہے. یہ سارا جو کام ہو رہا ہے آگے کے پروگرام, یہ زندگی کی آسانی کے لیے. تو اس دفعہ کے اتفاق سے سلوگن میں بھی یہی ہے کہ تاکہ آپ ایک بہتر اور سہولت والی زندگی گزار سکیں. فالج بڑھ گیا, اب 20 سال تک فالج والا رہے گا. فالج نے جان تو نہیں لی, نہ اس بلڈ پریشر نے جان لی, ٹھیک ہے, لیکن وہ فالج میں پڑ گیا. اب زندگی اس کی مفلوج گزرے گی. اوکے. تو اگر آپ اپنا بلڈ پریشر چیک کراتے ہیں, اس کو کنٹرول رکھتے ہیں, تو آپ ایک بہتر سہولت والی زندگی گزاریں گے. ٹھیک ہے. اچھا, آپ نے جب یہ مجھے بتایا تھا, جب آپ نے یہ فگر دی تھی کہ اگر بلڈ پریشر سسٹولک 140 اور 90 ہے تو اب ہم اس کو لیبل کر دیتے ہیں پری ڈائبٹک, ہائی بلڈ پریشر, اس میں ہم لیبل کر دیتے ہیں. تو اب اس وقت اگر کوئی مریض آپ کے پاس اس طرح سے آ جاتا ہے تو اسے آپ کیا ایڈوائز کریں گے کہ وہ دوائیں شروع کرے یا کچھ اور اس کو ایڈوائز کرتے ہیں؟ بہت ہی اچھا کویشچن. واقعی میں 140 پہ اور 90 پہ بندہ جاگ جائے اور ٹریٹمنٹ اسٹارٹ کرے. اب ٹریٹمنٹ کیا ہونا چاہیے؟ کہا جاتا ہے اگر فرسٹ ٹائم آپ کا 140 اور 90 تجاوز کر گیا ہے, آپ کو زیادہ بہدرنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جسٹ ٹریٹمنٹ اسٹارٹ ود لائف اسٹائل موڈیفیکیشن. ٹھیک ہے, زندگی کے رہن سہن کو تبدیل کرنا ہے. دواؤں کا نمبر ابھی نہیں ہے. حالانکہ کسی کنسلٹنٹ کے پاس کوئی مریض جائے اور 145 بلڈ پریشر ہے اور 95 یا 100 بلڈ پریشر ہے, دوائی نہ لکھے تو مریض خود ناراض ہو جاتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے کیا کیا, خالی باتیں کی ہیں آج تو. لیکن اس مرحلے پہ واقعہ میں باتوں سے بلڈ پریشر, اپنے آپ کو جو باتیں ڈاکٹر بتائے آپ کو اس پہ عمل کرنے سے بلڈ پریشر ٹھیک ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی اس وقت میڈیکیشن اس مرحلے پہ نہیں. اور جو گائیڈ لائن ہے وہ بھی یہی کہتی ہیں. نہیں تو وہ جو باتیں جو آپ بتانا چاہ رہے ہیں کہ وہ جو باتیں ڈاکٹر کرتا ہے اس حوالے سے ایسے مریض کو, تو وہ کون سی باتیں ہیں؟ وہ باتیں ہم بتانا پسند کریں گے ابھی. تو اب یہ کیا کہ اس کو بھی 3 مہینے تک فالو کرنا چاہیے. مریض اگر اپنی عمل کرنے کے موڈ میں, ٹھیک ہے, تو کہا جاتا ہے 3 مہینے تک اس کو ٹرائل کرتا رہے کہ یہ اپنے اچھی نیند لینی ہے, نمک کا استعمال کم کر دینا ہے, ٹھیک ہے, سیچوریٹڈ فیٹ کم کر دینے, ٹھیک ہے, اسموکنگ بند کر دینی ہے. اگر آپ ڈائبیٹک ہے تو ڈائبیٹک کو کنٹرول رکھنا ہے. بہت اچھی بات. غصے میں آتے تو غصے کو کنٹرول رکھنا ہے. غصہ دلانے والا کوئی گھر پہ ہے تو اس کو بھی کہنا ہے کہ غصہ نہ دلائیں. ٹھیک ہے, اصل میں کافی ساری مشینیں گھر پہ بھی پڑی ہوتی ہیں غصہ دلانے والی. غصہ جب چڑھتا ہے کسی بھی شخص کو تو اس کا ہارٹ ریٹ بڑھتا ہے, یعنی کہ سمپیتھیٹک ایکٹیویٹی, ایک ایسا ہارمون بڑھ جاتا ہے جو کہ اس بلڈ پریشر کو بڑھاتا ہے. صحیح. اور جب بلڈ پریشر جب بھی تیز میں آتا ہے کوئی نہ کوئی لیول پہ سیلولر ڈیمیج کرتا ہے.
تو جہاں سے یہ سمپیتھک ایکٹیویٹی کے دوران رطوبت دماغ سے نکلتی ہے وہ سیلولر ڈیمیج وہاں ہوتی ہے. ہر لیول پہ اگر ہم ایک سیل کو, جو لاکھوں سیلز ہوتے ہیں, ایک سیل ہر دفعہ ڈیمیج ہوتا ہے تیزی کے دوران, تو 2-4 سال 5 سال کے بعد وہ مستحکم ایک بلڈ پریشر کا مریض بن جاتا ہے. ٹھیک. تو یہ اس ایکٹیویٹیز کے اندر نہ جائیں, سہولت والی زندگی گزاریں. تو یہ ایک طرح سے میسج بھی کافی دفعہ دیا جا چکا ہے کہ اپنے رہن سہن میں, اور آگہی کے پروگرام اتنے زیادہ ہو چکے ہیں, ایوری باڈی از اویئر. اب تو صرف اس کو اڈاپٹ کرنا ہے, اس پہ عمل کرنا ہے. اچھا, مجھے اب ہم تھوڑی سی خوراک کی بات کرتے ہیں. یہ جو ہماری روزمرہ کی زندگی میں فاسٹ فوڈز اور یہ جو کڑھائیاں اور تیل والی چیزیں اور اس طرح کی چیزیں جو ہماری خوراک میں شامل ہو گئی ہیں, وہ ہمیں اس حوالے سے کتنا نقصان دے سکتی ہیں؟ ایک بریک کے بعد جب میں آؤں گا تو اس پہ بات کریں گے. ویورز پروگرام میں بریک ننڈی سائی کمپو جلدی تھا موٹم ایسا سگڑ رہ جو. ویلکم بیک ویورز. پروگرام میں ننڈی سائی کمپو ایک دفعہ بیر حاضر آیوں ऐं असां सां गॾु मौजूद आहिनि डॉक्टर शौकत मेमन, कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट. डॉक्टर साहब, हम जिस तरह से ब्रेक से पहले मैंने कहा था कि ये हाइपरटेंशन या दिल की अमराज को बढ़ाने में कितना रोल प्ले करता है ये हमारे फास्ट फूड्स और ये कढ़ाइयाँ और जिस तरह से हम इस्तेमाल करते हैं, और ख़ास तौर पे सॉफ्ट ड्रिंक्स की भी मैं बात करूँगा. असल में क्या कि ये सब आम पॉपुलेशन को मालूम है कि सेचुरेटेड फैट जो हम चर्बी लेते हैं या तेल इस्तेमाल करते हैं, वो सेचुरेटेड और अनसेचुरेटेड दो तरह के होते हैं. तो आपने अनसेचुरेटेड फैट जो रिफाइंड ऑयल आते हैं वो अगर खानों में इस्तेमाल करते हैं, और होटलिंग लेवल पे भी हेल्थ केयर जो प्रोफेशनल्स हैं इनसे रिक्वेस्ट है कि ये भी प्रमोट करें इन चीज़ों को, और इन लोगों को एडवाइस करें कि अनसेचुरेटेड फैट यूटिलाइज करें अपने खानों के अंदर जो मैन्युफैक्चर करते हैं. तो फास्ट फूड लाजमी आती है, होटलिंग हो रही है ऑलमोस्ट. अब तो ये एक ट्रेंड हो गया है कि होटलिंग लोग करना पसंद करते हैं. महीने में एक दफ़ा करें, और इनके साथ करें तो इन कैलोरीज को बर्न करें. आपने एक्सरसाइज करनी है. एक्सरसाइज की डेफिनेशन कौन इस डेफिनेशन पे पूरा उतरता है, वो अपने आप को ऑन करने की कोशिश करें, मालूम करें कि ये इतनी मैं एक्सरसाइज कर लेता हूँ. हफ्ते में 5 दिन 30 मिनट रोज़ाना कंटिन्यू अगर आप चलते हैं, ये कम से कम एक्सरसाइज है. कंटिन्यू 30 मिनट कंटिन्यू वॉक कर रहे हैं इन अ डे, लेकिन हफ्ते में 5 दिन करें, 2 दिन. ठीक है, ये कम से कम एक्सरसाइज काउंट होती है. ठीक है. अगर सुस्त तरीन आदमी, और मेरे जैसा समझ ले कि मैं अब सारा दिन बिजी रहता हूँ, तो कहीं एक्सरसाइज का टाइम, ये 30 मिनट मुझे एटलीस्ट हफ्ते में 5 दिन देना ही देना है. अगर ये मैं देता हूँ तो इसका मतलब ये एक्सरसाइज मैंने अपना उसको जो एक गाइडलाइन है इसको मैंने फॉलो कर लिया कि एक्सरसाइज के मुहर्रकात में मैं अपने पूरा इसको पूरा कर रहा हूँ मैं. ठीक है. अच्छा, अब मुझे थोड़ा सा ये भी बताइएगा कि ये जो नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स हैं उसके हवाले से भी मैं चाहूँगा कि हमारे व्यूअर्स को पता चले कि कौन से नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से हाइपरटेंशन हो सकता है. नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर तो है ही 2-3. इसमें एक तो एज है. ठीक है, उम्र के हिसाब से वो ब्लड प्रेशर 35 के बाद, इसका मतलब एज को तो आप कम नहीं कर सकते. डेफिनेटली. जिनके ख़ानदान में टेंडेंसी चल रही है, ब्लड प्रेशर है, सारे अफराद को है, बड़े 40 के बाद सबको शुरू हो जाता है. तो ये मोरूसी चल रहा है, रिवायत चल रही है, जेनेटिक्स चल रहा है आपके सिस्टम में कहीं, ये ब्लड प्रेशर है. दूसरा कनकमिटेड डिजीजेस, क्या आपका डायबिटिक है, डायबिटिक एक्चुअली अगर बीमारी काउंट की जाए. अच्छा, एक कॉलर हमारे साथ है, मैं उनकी कॉल ले लेता हूँ, वो देख लेते हैं कि हमसे क्या सवाल करते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. केर साहब कितना से कौन साहब बोल रहे हैं हमारे साथ, कौन है, कहाँ से? मुश्ताक अली बात कर रहा हूँ कराची मौसमियात से. जी मुश्ताक, आपको हम खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में. क्या शेयर कीजिएगा? सर मेरा मसला ये था कि ब्लड प्रेशर का ये जो इश्यूज हो रहे हैं आजकल, तो इसमें ज्यादा इसकी बेसिक चीजें क्या है ब्लड प्रेशर की? मुझे एक दोस्त ने बताया कि इनके टेंशन कुछ क्या होते हैं, लेकिन मेरे एक दोस्त है उनके पास टेंशन बिल्कुल भी नहीं है. बीपी का मतलब उसका जो बेसिक चीज है ब्लड प्रेशर हाई होना,
کی جو بیسک چیزیں ہیں تو وہ کنٹرول جن سے ہو سکتے ہیں. نہیں یہ دو الگ الگ سوال کر رہے ہیں مشتاق. آپ ایک تو کہہ رہے ہیں کہ کنٹرول کیسے ہونا چاہیے اور دوسرا یہ کہ اس کی بیسک وجہ کیا ہے. بہت شکریہ آپ کا, آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہوئے. میں آپ کے سوال کا جواب لینا چاہوں گا ڈاکٹر صاحب سے. مشتاق صاحب, یہ ابھی بس اسی کا ذکر چل رہا تھا نا ابھی کہ بھائی نان موڈیفائبل رسک فیکٹرز اینڈ موڈیفائبل رسک فیکٹر جن کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں اور ان کو ہم اچھے طریقے سے ڈیل کر سکتے ہیں. نان موڈیفائبل فکس ہے. ٹھیک ہے. آپ کی ایج اگر 40 کے اوپر ہے, وہ بلڈ پریشر آ گیا تو یہ اس کو آپ اس وجہ سے 40 سال کی ایج کو کم نہیں کر سکتے. صحیح. اور دوسرا ہے کہ جینیٹکس, آپ کے خاندان میں بلڈ پریشر چلا آ رہا ہے, اس کو ختم نہیں کر سکتے. اس کی کوئی وجہ, لیکن جو وجوہات ہیں وہی میں آپ کو عرض کر رہا تھا کہ ڈائٹ, لیک آف ایکسرسائز, اسٹریسرز, ورک لوڈ زیادہ ہے, آپ ہر کام کے اندر ہاتھ ڈالے ہوئے ہو, یا آپ کے ایسے ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہیں, سب چیزیں آپ کے اوپر لوڈ لگایا ہوا ہے. آپ کی پرسنالٹی خود کی اگریسو پرسنالٹی ہے. اور یہ جو ڈائٹ کا, اسموکنگ, اب اسموکنگ بھی دو طرح کی آپ کو معلوم ہے, ایک ایکٹیو اسموکنگ, ایک پیسیو. پیسیو میں سیکنڈ ہینڈ اسموکنگ, وہ دوسروں کی اسموکنگ وہاں پہ بھی گلے پڑ جاتی ہے, وہ آپ کے زیادہ خطرناک ہو جاتی ہے, آپ کے گلے پڑی, وہ آپ کے قریب پیر. تو ایریاز کو بھی چینج کیا جائے, جیسے کہ ڈیولپ کنٹریز کے اندر تو پرٹیکولرلی ایریاز بندے ہوتے ہیں کہ یہاں اسموکنگ ہو سکتی ہے, نان اسموکنگ ایریا میں کوئی اسموکنگ کر نہیں سکتا. ایلیگیشنز اس کے اوپر وہ آ جاتے ہیں نا, الزامات آ جاتے ہیں, پینالٹیز لگ جاتی ہیں. تو ان چیزوں کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے. اسموکنگ اٹ سیلف آپ کو ملے, اس میں تقریباً 6000 ایسی چیزیں ہیں جو زہریلی ہیں. اس میں سے بہت سی آپ کے شریان پہ اثر کر کے شریان کے منہ کو تنگ کر دیتی ہیں. ایک طرف سے آپ ڈائٹ میں احتیاط نہیں کر سکتے, دوسری طرف یہ کر رہے ہیں, تو یہ بلڈ پریشر کو بلٹ اپ کرتی ہیں ساری. تو ان چیزوں کو کنٹرول کرنا ہے. اچھی نیند لینی ہے, سکون والی نیند لینے کے لیے سکون سے رہنا ضروری ہے ان 24 گھنٹوں میں. صحیح. تو یہ ساری چیزیں اڈاپٹ کرنے سے, جو کہ موڈیفائبل ہم کہتے ہیں نا رسک فیکٹرز, یہ ہیں, اس کو کنٹرول کر لیں گے. بلڈ پریشر کی بیماری اگر ایگزسٹ بھی کرنا شروع ہوئی ہے تو آپ کو یہ پریشان نہیں کرے گی لانگ ٹرم میں جا کے. جی ہاں. اچھا, اب مشتاق صاحب میرا خیال ہے کلیئر ہو گئے ہوں گے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ٹینشن بھی جو ہے نا وہ اس کی ایک کاز ہے, لیکن اسے, جو میرا دوست ہے اس سے ٹینشن نہیں ہے لیکن اسے بلڈ پریشر ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ ٹینشن ہو اور نہ ہو تو بلڈ پریشر نہ ہو, اس کے دوسری کوئی وجہ ہو سکتی ہے کہ دیکھیں اتنے سارے رسک فیکٹر ہم نے ڈسکرائب کیے. تو اس میں سے کوئی الون اسموکر ہے وہ بھی بلڈ پریشر بلڈ اپ کر سکتا ہے, الون اسموکر. یعنی یہ سارے رسک فیکٹر ملٹیپلائی بھی ہیں اور آئسولیٹڈ بھی ہیں. کہ آپ اکیلا رسک فیکٹر ہے, اس سے بھی بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے. آپ خوب خوراک کھاتے ہیں, یہ جو آپ کے جو سیچوریٹڈ فیٹ ہیں وہ ساری کھا رہے ہیں آپ کا اور کوئی رسک فیکٹر ہے نہیں, یہ اکیلے بھی آپ کا بلڈ پریشر کو بلڈ اپ کرے گا. تو آپ اگر آئسولیٹڈ بات کرتے ہیں تو ان سارے رسک فیکٹرز میں وہ رسک فیکٹر تلاش کریں جو آپ کے اندر موجود ہیں اور اس کو کم کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. اب ایک بہت امپورٹنٹ سوال جو میں آپ سے کرنے جا رہا ہوں ڈاکٹر شوکت, وہ یہ کہ یہ جو بلڈ پریشر ہے یہ خواتین اور مرد حضرات میں یکساں ہے یا خواتین میں کچھ بلڈ پریشر, ہائی بلڈ پریشر کم ہوتا ہے؟ اصل میں کیا کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ خواتین گھر کے لیول پہ رہتی ہیں. ایک اس کا کبھی کبھی میں کوٹ کرتا ہوں ایک چیز, ڈاکٹر فیروز صاحب ہمارے استاد ہوا کرتے ہیں, انہوں نے کیا تھا کسی وقت کو, لیکن کیا کہ ان کا اتنا سیڈنٹری لائف اسٹائل اگر دیکھا جائے, لیکن انٹیریئرز کے اندر یہ زیادہ ہوتا ہے اور ان کو اویئرنیس بھی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ ان کا اسٹریسفل لائف اسٹائل نہیں ہے. ڈائٹ کے معاملے میں گھر کا کھانا کھاتی ہیں, زیادہ کھانا تو کھانا نہیں جاتا, اسموکنگ سے دور رہتی ہیں. تو اتنی ساری چیزیں رسک فیکٹر ان کے اندر کم ہیں بامقابلہ مردوں کے. اور مرد جو باہر نکلتے ہیں ہزاروں قسم کے اسٹریسرز کو فیس کرنا پڑتا ہے ان کو, تو اس وجہ سے بلٹ اپ بلڈ پریشر زیادہ ہونے کی یہ وجہ ہے. دوسرا کچھ ہارمونز بھی ہوتے ہیں جو بلڈ پریشر کو بڑھاتے ہیں, جو کہ عورتوں میں ان کی مقدار کم ہوتی ہے. اور تیسرا یہ کہ سب سے آخر میں یہ کہتا ہوں کہ عورتوں کی کوئی بیوی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. تو یہ بھی بلڈ پریشر کی وجہ ہے. یہ بھی ٹینشن نہیں ہے کہ کوئی بیوی نہیں ہے. اچھا, اب ڈاکٹر شوکت ہم ظاہر ہے اپنے پروگرام کے اختتام کی طرف جا رہے ہیں, تو میں یہ بھی چاہوں گا کہ ایک چھوٹا سا کوئی 1 منٹ کا, کوئی 40 سیکنڈز کا وہ میں جو بھی پروگرام کرتا ہوں ہائی بلڈ پریشر کے حوالے سے یا کارڈیک اسکیمک ہارٹ ڈیزیز کے حوالے سے, تو میرا میسیج تو یہ ہوتا ہے کہ میسیج از ویری سمپل. اپنی زندگی کو
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق گزاریں, سبحان اللہ. لیکن سادہ زندگی گزاریں, سادہ طریقے سے رہیں. سارا ہمارے سامنے اس معاملے میں, جیسے بلڈ پریشر کے آگاہی کے پروگرام میں اگر بات کرتے ہیں تو یہ تو آگاہی کا پروگرام ہمارے پاس آلریڈی موجود ہے. اگر ہم اس کو پراپرلی فالو کرتے ہیں, دیکھیں جو میں نے آپ کو رسک فیکٹر ساری چیزیں بتائیں, کیا یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے لائف اسٹائل میں یہ ساری چیزیں نہیں ہیں؟ تو ہم نے تو صرف ان چیزوں کو فالو کرنا ہے. ہمیں تو آلریڈی میسیج دیا جا چکا ہے, یہ تو ہم اس کو ریوائز کر رہے ہوتے ہیں مختلف شکلوں میں ریوائز کر رہے ہوتے ہیں. چیز وہی ہے. اللہ کرے ہم اس کو ہم اچھے طریقے سے فالو کر سکیں تاکہ آگے ہم اپنی زندگی کو بہترین, دونوں طرح سے بہترین گزار سکیں. یعنی ہم دنیا میں بھی صحت مند زندگی گزار سکیں, اور جب یہاں سے جائیں تو بھی صحت مند, وہاں والی زندگی بھی صحت مند ہو انشاءاللہ. بہت شکریہ ڈاکٹر شوکت, آپ آج ہمارے پروگرام میں مہمان رہے. میں آپ کا ایک بار پھر دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. ویورز, اجو کی हिन गुफ़्तगू में, अॼोके हिन सेशन में असां गुफ़्तगू कईसीं हाइपरटेंशन. ऐं मां जीअं तव्हांखे इंट्रोडक्शन में ॿुधायो त हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर उहा बीमारी आहे जंहिंखे साइलेंट किलर या ख़ामोश कातिल चइजे थो. हाई ब्लड प्रेशर जे करे जेको सभिनी खां वॾो नुक़सानु आहे उहो इहो ई आहे त जेकॾहिं ब्लड प्रेशर वधीक आहे त असांखे हिकिड़ो जेको ख़तरो आहे उहो आहे फालिज जो, स्ट्रोक जो. ऐं फालिज थियण खां पोइ जेकॾहिं कंहिं माण्हू में इहा अलामत अची थी वञे त पोइ उनजी सॼी ज़िंदगी माज़ूरी वारी ज़िंदगी आहे. पर जेकॾहिं फालिज न आहे तॾहिं बि हाइपरटेंशन उहा बीमारी आहे जो असांजे जिस्म जे जेके वाइटल ऑर्गन्स आहिनि, मिसाल असांजो दिमाग़ आहे, असांजा गुर्दा आहिनि, असांजी पंहिंजी दिलि आहे, उनखे या अखियूं आहिनि जंहिंसां असां हीअ सॼी काइनात खे ॾिसूं था, जंहिंसां हिन सॼी काइनात जी रंगीनी खे असां पसूं था, उनखे मुतासिर करण में हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर तमामु अहम रोल अदा करे थो. सो कोशिशि इहा ई कई वञे त अच्छा हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे उहा इहा आहे त न सिर्फ़ु वॾी एज जे माण्हुनि में बल्कि नौजवाननि में जिन जी उमिरि 20-25 सालनि जी आहे उन्हनि में बि इहो ॾिठो वियो आहे त हाइपरटेंशन जूं अलामतूं उन्हनि में ज़ाहिर थियनि पियूं. सो कोशिशि इहा कयो त पंहिंजी लाइफ खे जेका सेडेंटरी लाइफ आहे, सेडेंटरी लाइफ मां मुराद आहे त हिकु हंधि वेही गुज़ारणु. कोशिशि इहा कई वञे त पंहिंजी ज़िंदगी में कुझु एक्सरसाइज़ूं, कुझु अहिड़े क़िस्म जा कम जिन सां असां पंहिंजी जेका बॉडी आहे उनखे थोरो एक्ज़िजरेट करे सघूं, थोरो एक्सरसाइज़ कराए सघूं ताकी असां इन बीमारीअ खां महफ़ूज़ रही सघूं. ऐं ज़ाहिर आहे त जेकॾहिं इहा बीमारी थिए थी त पोइ उन बीमारी खे ख़तमु करण जे लाइ असांखे दवाउनि सां गॾु इलाही सारा ॿिया प्रॉब्लम्स आहिनि जेके असांखे फेस करणा था पवनि. सो कोशिशि इहा ई करणु खपे त असां पंहिंजी हिन लाइफ में, पंहिंजी हिन ज़िंदगी में इन ख़ामोश कातिल या हाइपरटेंशन जी बीमारी खां पाण खे महफ़ूज़ रखण जे लाइ पंहिंजी ज़िंदगी में कुझु अहिड़ियूं शयूं कयूं जंहिंसां हिन बीमारी खां असां बची सघूं था. उन सां गॾोगॾु असांखे खुराक में जेका असांजो खाद खुराक आहे उन जो बि एहतियात करण जी ज़रूरत आहे. ऐं असां पंहिंजी खुराक में उहे शयूं इस्तेमालु कयूं जेके इन ब्लड प्रेशर जे मर्ज़ खे वधण में मददगार साबित नथियूं थियनि. ईंदड़ प्रोग्राम ताईं पंहिंजे मेज़बान डॉक्टर फारूक टालपुर खे इजाज़त. अल्लाह भाई.